अस्सलाम वालेकुम सोशल मीडिया फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे। जनाब, डॉक्टर नबीहा पर जितनी कोशिश की जाए कि बात ना की जाए, उतना ही वो आपको मजबूर करती हैं कि आप उन पर बात करें। ऐसा रायता फैलाती जाती हैं, ऐसा रायता फैलाती जाती हैं कि यकीन मानिए कि आपके पास खुद के पास कुछ ऐसे लॉजिक्स, कुछ ऐसे रीजंस या इतनी सारी चीज़ें पैदा हो जाती हैं कि आप कहते हैं कि यार इस पर बात करना ज़रूरी है। किस कदर झूठी, किस कदर गलीज और किस कदर गंदी औरत है ये, जो अपने बारे में कहती है कि मेरे जैसा किरदार अगर कोई औरत लेकर आए तो फिर उसका किरदार पूरी दुनिया में बोलेगा। और उसने क्या कहा कि हम अपने किरदार पर समझौता नहीं करते। अब आप लोगों ने फैसला करना है कि एक खातून इस तरह की बड़े बड़े दावे और इस तरह की बड़ी बड़ी बातें करने के साथ साथ क्या उन चीज़ों पर खुद पूरा उतरती भी है या नहीं। आपको बताएंगे कि डॉक्टर नबीहा ने कुछ दिन पहले अपने खुला का नोटिस लगाया। ये टोटल की टोटल सारी ड्रामेबाजी थी। हर बार लड़ाई झगड़ा, तमाशा करना और फिर सुलह कर लेना, फिर एक हो जाना। क्या ये व्यूज़ का चक्कर है? मैं साबित करती हूँ कि किस तरह से ये व्यूज़ का चक्कर है। सबसे पहले आप लोग जानते हैं कि ये लोग अपनी शादी को लेकर वायरल हुए। आप लोग जानते हैं कि शादी का जैसे ही इन्होंने खेल रचाया, ड्रामा रचाया, उसमें किलो बोल दिया, गोल्ड की बातें हुई, वो तमाम तमाशे हुए, वायरल हुए, कई जगहों पर पॉडकास्ट किया, कई जगहों पर इंटरव्यूज़ किए, शादी का इन्होंने सारा तमाशा अपना वायरल कर लिया। उसके बाद फिर व्लॉग्स बनाना शुरू कर दिए, बकौल इनके कि मैं व्लॉग्स बना रही थी लेकिन उससे हमें कोई ख़ास इनकम नहीं आ रही थी, लेकिन इनको इनकम की ज़रूरत थी, तभी तो ये लोग व्लॉगिंग कर रहे थे। व्लॉगिंग में अपनी डेली रूटीन, खाने पकाने की ये वीडियोस क्यों अपलोड कर रहे थे? जाहिर सी बात है, इनको इनकम के रिलेटेड कुछ इश्यूज थे ना, तभी इनके हस्बैंड इतनी मेहनत, इतनी एफर्ट कर रहे थे कि वो उनके घर पर जाकर इनके व्लॉग्स रिकॉर्ड कर रहे थे। इसके साथ ही जनाब उन्हें लगा कि सिर्फ इतने व्यूज़ और इतना सा जो तमाशा है, आप लोग देख सकते हैं इनके चैनल पर कोई ख़ास व्यूज़ नहीं है, वो काफ़ी नहीं है। तो फिर इन्होंने एक नया ड्रामा रचा दिया। इन्होंने क्या किया जी कि इन्होंने खुला का नोटिस जो है वो वहाँ पर लिख दिया, फिर खुला का तमाशा लगवा दिया। फिर इन्होंने अपने शोहर के ऊपर, आप लोग जानते हैं कि कितने संगीन किस्म के इल्ज़ाम लगाए। लेकिन अगर ये व्यूज़ का चक्कर नहीं तो कोई भी इज्जतदार शख्स, कोई भी ख़ानदानी मर्द, ये ख़ानदानी लफ्ज़ बहुत ज़्यादा यूज़ करती हैं, तो मैं इस पर साबित करना चाहूँगी कि ख़ानदानी मर्द जिसकी बहन, बेटी, वालिदा और ख़ास तौर पर उसकी भाभी, भाभी भी जो है ना वो माँ की जगह पे होती है, माँ जैसी भाभी, जिसने बकौल हारिस खोखर के वो हमारी बड़ी भाभी हैं और उन्होंने हमें बड़ा संभाला, हमारी बड़ी खिदमत की, हमारे घर को, जाहिर सी बात है वो बड़ी बहू हैं, वो वहाँ पर रह रही हैं, उन तक पर इल्ज़ामात लगाए। अब आप खुद सोचिए कि क्या हारिस खोखर की जो भाभी हैं, उनकी फैमिली, उनके रिलेटिव्स, उन तक ये बात नहीं गई होगी कि उनकी भाभी मेरे शौहर के कमरे में वो उसकी प्लेट से खाती हैं, ये दोनों अटकेलियाँ करते हैं, ये खेलते हैं। क्या ये सब बातें सुनने के बाद, अपनी भाभी पर इतने संगीन किस्म के इल्ज़ामात बर्दाश्त करने के बाद, फिर उधर ये कहना एक बाकिरदार औरत जिसका किरदार पूरी दुनिया में बोलेगा कि ये जो शख्स है मेरा खामंद, ये मैं क्या बोलूँ, वो तो लफ्ज़ ही इंसान को बड़ी शर्म आती है बोलते हुए कि ये वो अदा करने के काबिल नहीं है, लेकिन इसका बहुत सारी लड़कियों से चक्कर है, इसके पास पैसे नहीं, इसके पल्ले कुछ नहीं। तो आप लोग फैसला कीजिए कि किसी शख्स के पास पैसा ही नहीं है तो उसका 50-100 लड़कियों से या 150-2,000 लड़कियों से जो चक्कर है वो किस तरह हो सकता है? डेफिनेटली वो जाएगा, उन्हें कुछ खिलाएगा, पिलाएगा, कुछ इन्वेस्ट करेगा तो इतने चक्कर चलाएगा ना। ये कैसा चक्कर है भाई? लड़कियां तो नहीं खिलाती, ये तो आप सब लोग ही जानते हैं। अच्छा जी, फिर उसके साथ इनकी ड्रामेबाजी बढ़ती बढ़ती, भाभी पर जब इन्होंने इल्ज़ामात लगाया, उसके बाद खुद ही अपनी इन्होंने एक स्टेटमेंट दी कि वो मेरे बच्चे को अपना बच्चा नहीं समझता है। फिर इन्होंने ही एक पॉडकास्ट के अंदर कह दिया कि मेरा बच्चा, उसने इतने दिन से खाना नहीं खाया क्योंकि वो इनको मिस करता है और वो कहता है कि बाबा आएंगे तो ही मैं खाना खाऊंगा। अब आप लोग फैसला कीजिए कि बाप का प्यार मिला तो वो बच्चा इसको मिस कर रहा है ना। अगर बाप ने उसको प्यार ही नहीं किया होता तो वो कैसे उसको बाप समझता, वो क्यों उसको मिस करता? उसके साथ ही जनाब उन्होंने अपने शोहर की भाभी पर इल्जामात लगाए, लेकिन साथ ही दूसरी पॉडकास्ट में कह दिया कि जी मुझे मौलाना तारिक जमील साहब ने कहा है कि जी आपने चुप रहना है और अगर हारिस खोखर आपसे सुलह के लिए रजू करेगा तो ठीक है, मैं कर लूंगी। यानी कि यहाँ से जाहिर होता है कि जी मैं सुलह के लिए तैयार हूँ। अब आती है बात हारिस खोखर की। क्या हारिस खोखर को सुलह करनी चाहिए? अगर तो वो गैरतमंद इंसान है, इज्जतदार इंसान है और अपनी भाभी पर लगाए हुए इल्जामात झूठे हैं, वो सच्चे नहीं है, तो वो शख्स बहुत उछलता है, बहुत शोर मचाता है और वो कहता है कि मैं ये चीज़ बर्दाश्त नहीं करूंगा और तुम्हारी जुबान खींच लूंगा कि तुमने मेरी भाभी के ऊपर, मेरे भाई के ऊपर, मेरे ऊपर ऐसा गलीज किस्म का इल्ज़ाम लगाया, इस चीज़ की तुम्हें माफ़ी नहीं मिलेगी। तो वो बात को तोड़ तक लेके जाता है या फिर ऐसी खातून की जुबान को लगाम डालता है। लेकिन दूसरी जानिब वो भी कह रहा है कि मैं इसको माफ़ कर दूंगा।
ٹھیک ہے میں اس بات کو ختم کر دوں گا۔ اب ان تمام تماشوں سے آپ لوگ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ خاتون کس قدر جھوٹی عورت ہے، یہ کس قدر جھوٹ بولتی ہے اور اس کی کسی بات میں کوئی سچائی، کوئی صداقت نہیں ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ رابی پیرزادہ کے ساتھ ان کی ایک پوڈ کاسٹ ہوئی تھی سٹارٹنگ میں، جہاں انہوں نے کہا کہ میرے پہلے شوہر غوث، وہ تو بڑے نیک شریف انسان تھے، ان کے ہاتھ میں تو تسبیح رہتی تھی، وہ تو دنیا کو چھوڑ چکے تھے، اور وہ میری محبت میں اس قدر گرفتار تھے کہ وہ کہتے تھے شکریہ تمہارا کہ تم نے مجھے یہ زندگی عطا کی، میں آج جو کچھ ہوں تمہاری وجہ سے ہوں۔ کون تھا وہ شخص؟ کہاں پر ان کی ملاقات ہوئی؟ ایک پروڈیوسر تھا وہ، ٹھیک ہے، ایک چینل پر کام کرتا تھا جہاں پر یہ بھی کام کرتی تھی، لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ جب یہ وہاں پر کام کرتی تھی تب کوئی اعتراض نہیں، لیکن جیسے ہی چکر چلا تو وہ دنیا بری ہو گئی اور اس کا سب کچھ چھڑوا کر اس کو گھر بٹھا دیا۔ پھر انہی خواتین میں اس کا کام کرنا برا لگنا شروع ہو گیا، پھر انہی خواتین کے ساتھ اس کے چکر بنا دیے جن کے ساتھ وہ کام کر رہا تھا، بالکل اسی طرح جس طرح حارث کھوکھر کے 150 چکر بنا دیے۔ لیکن مسئلہ پتہ کیا ہے؟ اگر یہاں پر ان کی، ویسے تو میں یہ کہوں گی کہ صلح کرنا، صلح کی طرف آنا بہت اچھی بات ہے، لیکن ان کے کیس میں آپ کو بتا دوں کہ اگر ان کی صلح ہوتی ہے تو یہ سب ڈرامہ جو تھا یہ پری پلانڈ تھا۔ اس کے ساتھ ہی پری پلانڈ ڈرامے کے ساتھ ساتھ آپ مجھ سے لکھوا لیجئے 2 سے 4 مہینے کے اندر یہ ڈرامہ دوبارہ آئے گا، یہ ڈرامہ چلتا رہے گا اگر آپ لوگ ان کو اسی طرح دیکھتے رہیں گے۔ اسی طرح آپ سوچئے کہ خلا کا نوٹس لگاتے ہی 70 سے زیادہ پوڈ کاسٹ میں یہ خاتون پہنچ چکی ہے جو کہہ رہی ہے کہ میں اپنے گھر کا مسئلہ باہر نہیں لانا چاہتی۔ تم نے اتنے انٹرویوز بھی کیسے کیے؟ آخر تم وہاں گئی، تم نے ٹائم دیا، وہاں پر ہر پوڈ کاسٹ کے اندر جا کر تم نے اپنے شوہر کے اوپر غلیظ ترین الزامات لگائے۔ اگر اس کے باوجود بھی آپ لوگ صلح کر لیتے ہیں تو پوری دنیا کو، پورے پاکستان کو پتہ چل جائے گا کہ ماشاءاللہ سے آپ کس طرح کا کردار رکھتی ہیں، یا آپ کا کردار جو پوری دنیا میں بولے، اللہ نہ کرے کہ کسی کا کردار آپ جیسا ہو، اللہ نہ کرے کہ کوئی آپ جیسا ہو جو توبہ استغفار اپنے گھر کی باتیں باہر لا کر اس طرح کی غلاظت پھیلاتا ہو۔ اب وہی بات میں کہوں گی کہ دیکھیں میں بھی شادی شدہ ہوں، میری شادی کو بھی کافی ٹائم گزر چکا ہے، الحمدللہ بچے بھی ہیں۔ آپ لوگوں نے دیکھا کہ ہم میڈیا پر بھی کام کر رہے ہیں، کبھی آپ نے، یا میرے طرح اور بھی کئی یوٹیوبرز، کئی اینکر پرسنس ہیں جو کام کر رہی ہیں، بڑی عزت سے، بڑی ڈگنیٹی سے کام کر رہی ہیں، کیا آپ نے کبھی کسی کا ہر گھر میں معاملات ہوتے ہیں ہر طرح کے، کیا آپ نے کبھی سنا کہ کسی نے کوئی اپنا معاملہ لا کر سوشل میڈیا پر اس حد تک غلاظت بکی ہو؟ تو باکردار وہ خواتین ہیں جو بیک اینڈ پہ اپنے ایسے معاملات کو ہینڈل کرتی ہیں۔ باکردار خواتین وہ نہیں ہیں جو سوشل میڈیا پر بیٹھ کر اپنے شوہر کو خسی سے لے کر، توبہ استغفر اللہ، اس کے کردار سے لے کر، اس کی بھابھی سے لے کر، اس کی، میں کہتی ہوں، اس کا ناس مار دیں۔ ایسی خاتون سلام ہے بھئی حارث کھوکھر کی والدہ کو جو برداشت کر رہی ہیں اور جو مہان ہیں، جنہیں دنیا میں ہی جنت مل جائے گی، ایسی بہو جنہیں ملی ہے۔ پتہ نہیں ان کے کون سے گناہ ہوں گے جو ان کے سامنے آئے ہیں، یا اللہ تعالیٰ نے ان کے بیٹے کو کس صورت میں یہ سزا دی ہے۔ خیر آپ لوگ کیا کہنا چاہیں گے اس پورے واقعے کے حوالے سے کہ کیا واقعتاً اگر یہ صلح کر لیتے ہیں اور صلح کی طرف جاتے ہیں تو آپ لوگ سوچئے کہ پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ حارث کھوکھر پر لگائے گئے تمام الزامات سچے ہیں، تبھی تو وہ صلح کی طرف جائیں گے، ورنہ ایک غیرت مند مرد جس میں غیرت ہوتی ہے وہ اس چیز کو کبھی ایکسیپٹ نہیں کرتا، اور وہ ایسی عورت کو معاف نہیں کرتا۔ اس معاملے میں آپ رجب بٹ کی مثال دیکھ لیں کہ اس کی بیوی سے ایک اختلاف ہوا لیکن وہ سٹل اس چیز پر قائم ہے، وہ بار بار یہ نہیں کرتا صلح ہو گئی تو ناراضگی ہو گئی، صلح ہو گئی تو ناراضگی ہو گئی، کم از کم وہ اپنی بات پر، اپنے موقف پر قائم تو ہے نا، اپنے آپ کو صحیح تو کہہ رہے نا، اس کی بیوی بے شک صحیح ہو یا بے شک وہ صحیح ہو، لیکن کم از کم اپنی بات پر قائم تو ہے۔ یہ دونوں اپنی بات پر ہی نہیں قائم رہتے۔ آئیے کمنٹ سیکشن میں کیا کہنا چاہیں گے اس گندگی کے حوالے سے، کیا کہنا چاہیں گے ان 2 غلیظ لوگوں کے حوالے سے، جن کے بارے میں تو یقین مانیے کہ اس دفعہ میں اتنا ہوئی ہوں کہ مجھے واقعتاً یعنی کہ ایک بڑی شدید قسم کی نفرت ہوئی ہے کہ یار اتنی گندی بھی کوئی عورت ہوتی ہے یا اتنا گندا بھی کوئی مرد ہوتا ہے جس پہ اتنے الزامات ہوں، اس کے باوجود یہ دونوں صلح کی طرف بڑھنا چاہتے ہیں۔ یہ کیسی صلح ہے بھائی؟ آئیے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے دیجیے، مجھے دیجیے اجازت، پھر ملیں گے، ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔